खुश आमदीद। आज हम एक बेहद दिलचस्प और थोड़े शायराना सफ़र पर निकलने वाले हैं। आज के इस एक्सप्लेनर में हम खान अब्दुल गनी खान की तहरीरों की रोशनी में पठान कौम की पेचीदा पहचान, उनकी बेमिसाल हिम्मत और कभी फतह ना होने वाले जज्बे को समझेंगे। जाहिर है, ये एक ऐसी दास्तान है जो पहाड़ों की तरह सख्त और वादियों की तरह खूबसूरत है। तो चलिए देखते हैं कि इन ख्यालात के पीछे आखिर कौन सी हकीकत छुपी है। अच्छा, अब आप शायद सोचेंगे आखिर पठान है कौन? ये वो सवाल है जिसने सदियों से बड़े बड़े तारीखदानों और जनरलों को उलझन में डाल रखा है। क्या वो एक यहूदी है, जैसा कि कुछ लोग उनकी शक्लो सूरत देखकर कहते हैं, या फिर वो किसी यूनानी की नस्ल से हैं जो सिकंदर आजम की फौज के साथ इन वादियों में आए और यहीं बस गए? ये सच में एक ऐसी पहेली है जिसने हर किसी को हैरत में डाला है। इस उलझन को सुलझाने के लिए हम एक ऐसी शख्सियत की तरफ देखते हैं जो खुद इस कौम का हिस्सा हैं, खान अब्दुल गनी खां। वो बहुत फ़ख्र से तस्लीम करते हैं कि वो गैर जानिबदार नहीं हैं। वो कहते हैं कि सिर्फ एक पत्थर ही मुकम्मल तौर पर गैर जानिबदार हो सकता है। यानी उनका ये तज्जिया किसी बाहर वाले की ठंडी बेरुखी पर नहीं, बल्कि एक आशिक की सच्ची मोहब्बत पर मबनी है। ओके, चलिए इसमें थोड़ा और डिटेल में जाते हैं। तारीख पर गौर करें तो पता चलता है कि पठान दरअसल किसी एक नस्ल का नाम नहीं है। इनकी रगों में ईरानी असरात, यूनानी एकोज, मंगोल और तुर्क अबाओ अजदाद और पूरे सेंट्रल एशिया की विरासत का खून दौड़ता है। इस ज़बरदस्त मिलाप ने ही इन्हें उनकी वो मखसूस खूबियाँ, उनके खदोखाल और उनके दिलकश लोक गीत दिए हैं। इसका मतलब है वो सिर्फ और सिर्फ अपने आप में एक बिल्कुल अलग पहचान रखते हैं। पहला हिस्सा, बाज और फाख्ता, पहचान का एक तजाद। इनके मिजाज में ना आपको दो बिल्कुल मुख्तलिफ रुख मिलेंगे। एक तरफ वो सख्त बिना मुस्कुराहट वाला चेहरा है जो इस जालिम दुनिया में खुद को बचाने के लिए ज़रूरी है, और दूसरी तरफ उनकी नरम आंखें और एक बेहद जज्बाती दिल है जो अपने प्यारों के लिए तड़पता है। गनी खान बताते हैं कि एक पठान बेहतरीन लड़ाकू है, इसलिए वो अपनी सबसे कमज़ोर जगह यानी अपने दिल को इस सख्त खोल के पीछे बिल्कुल सेफ रखता है ताकि कोई दुश्मन उस पर वार न कर सके। और ये बात एक कदीम कहावत को बहुत खूबसूरती से बयान करती है। उनका मानना है कि अगर आप बहुत मीठे बनेंगे तो लोग आपको निगल जाएंगे, और अगर बहुत कड़वे बनेंगे तो लोग आपको थूक देंगे। सिंपल सी फिलॉसफी है सर्वाइवल की। इसलिए वो अपनी मिठास को कड़वाहट से ढांप लेते हैं और अपनी नरम आंखों पर सख्त निगाहों का पहरा बिठा देते हैं। ये जुल्म नहीं, बल्कि खुद की हिफाजत का एक तरीका है। अब ज़रा इस बात पर गौर करें, जंग और मौत कितनी खौफनाक चीज़ें हैं, राइट? लेकिन जब एक पठान लड़ाई के लिए निकलता है तो वो किसी दरिंदे की तरह नहीं, बल्कि अपनी शादी में जाने वाले दूल्हे की तरह तैयार होता है। वो नहाता है, बेहतरीन कपड़े पहनता है, इत्र लगाता है। मौत और फतह के दरमियान ये जो एक अजीब सा रूमानी ताल्लुक है ना, ये वाकई उनके दिल की गहराइयों में बसता है। दूसरा हिस्सा, हिम्मत और बारीक जंजीरें, वादी के कवानीन। हिम्मत और बहादुरी इनके मुआशरे का सबसे बड़ा सतून है। एक पठान माँ बचपन से ही अपने बेटे को ये सबक पढ़ाती है कि बुज़दिल तो मर जाता है, लेकिन उसकी चीखें मुद्दतों तक जिंदा रहती हैं। सोचिए ज़रा, उन्हें सिखाया ही ये जाता है कि इज्जत और ख़ानदान की आबरू जिंदगी से कहीं ज़्यादा अहम है। इसी सोच की वजह से वो मरने या मारने से बिल्कुल नहीं डरते। अब यहाँ जो सबसे दिलचस्प बात है वो ये कि बाज़ औक़ात ज़ालिमाना लगने वाली रसूमात का असल मकसद कुछ और ही होता है। गनी खान इन्हें बारीक जंजीरें कहते हैं। अब खुद सोचिए, एक ऐसी प्रिमिटिव सोसाइटी जहाँ ना अस्पताल है, ना इलाज का कोई वसीला, वहाँ कबीले की सेहत को खतरे में डालना अफोर्ड ही नहीं किया जा सकता। तो ऐसे जुर्म जो पूरे मुआशरे की बुनियाद हिला सकते हैं, उनकी सज़ा मौत तजवीज़ की गई। ये सिर्फ जुल्म नहीं था, बल्कि एक दुनिया से कटे हुए मुआशरे की बका की लड़ाई थी। और इस हिम्मत के साथ आती है इंतहाई दर्जे की खुददारी और फ़ख्र। एक पठान भीख मांगने से बेहतर चोरी करना समझता है। वो गुर्बत और लाचारी की शर्मिंदगी से बचने के लिए खुदा और इंसान दोनों का गुस्सा झेलने को तैयार रहता है। ये जो एक शदीद किस्म की आज़ादी पसंदी है ना, ये उसे किसी बादशाह का अच्छा सिपाही नहीं बनने देती, क्योंकि वो ऑर्डर्स फॉलो करना पसंद नहीं करता। लेकिन जब बात उसके अपने खून की हो तो वाकई उन जैसा बेबाक लड़ाकू कोई और नहीं। तीसरा हिस्सा, रूहानी अक्स, लोक गीतों की खालिस सच्चाई। गनी खान का मानना है कि किसी भी कौम के रूहानी अक्स उनके लोक गीतों में देखे जा सकते हैं।
اور چونکہ پٹھان اتنے فراغت پسند یا متمدن نہیں ہوئے کہ اپنے جذبات کو مصنوعی الفاظ کا لباس پہنائیں، اس لیے ان کے گیت انتہائی خالص، سیدھے اور بعض اوقات آپ کو چونکا دینے والے ہوتے ہیں۔ محبت، پھول، تباہی اور موت، سب کچھ بغیر کسی غلاف کے بیان کیا جاتا ہے۔ لیکن ان لوک گیتوں کا انجام اکثر انتہائی اداس ہوتا ہے۔ ایک نوجوان ہنستے ہوئے میدان جنگ میں گولی کا نشانہ بن جاتا ہے اور پیچھے چھوڑ جاتا ہے اپنی بیوی کے لیے زندگی بھر کا غم۔ یہ بیدائیں اپنے بچوں کو پرامن پیشوں کی کہانیاں نہیں سناتیں، بلکہ انہیں انہی جنگوں کے گیت سنا کر بڑا کرتی ہیں جن میں ان کے آباء و اجداد نے اپنی جانیں قربان کی تھیں۔ یہی ان کا ایک بڑا ٹریجک اٹوٹ سائیکل ہے۔ چوتھا حصہ، پرامن باغی، بادشاہ خان کی عظیم کہانی۔ اب ہم دیکھتے ہیں ایک بالکل ہی الگ رخ، خدائی خدمتگار، جنہیں سرخ پوش یا ریڈ شرٹس کے نام سے بھی جانا جاتا تھا۔ یہ عبدالغفار خان کی بنائی ہوئی ایک ایسی فوج تھی جو ہتھیاروں کے بغیر لڑتی تھی۔ جسٹ امیجن، ایک ایسی قوم میں جہاں بندوق اور انتقام آبرو سمجھی جاتی ہو، وہاں بغیر کسی تشدد کے پرامن احتجاج کا تصور لانا شاید سب سے بڑی ہمت کا کام تھا۔ بادشاہ خان کا فلسفہ بڑا سمپل پر طاقتور تھا۔ محبت کسی ایٹم بم سے کہیں زیادہ طاقتور ہے۔ انہوں نے جیل کاٹی، ان پر تشدد کیا گیا، لیکن انہوں نے ثابت کیا کہ نرمی اور صبر کی طاقت کسی بھی ہتھیار سے بڑھ کر ہے۔ اور حیرانی کی بات دیکھیں، لڑاکو پٹھانوں نے اس پرامن شخص کو اپنا سب سے عظیم رہنما تسلیم کیا۔ یہ واقعی اس قوم کا ایک خوبصورت تضاد ہے۔ پانچواں حصہ، عظمت اور المیہ، ناقابل تسخیر جذبہ۔ اگر ہم اس سب کا خلاصہ کریں تو پٹھان کی سب سے بڑی خوبیاں ہی اس کی سب سے بڑی کمزوریاں بھی ہیں۔ اس کی شدید آزادی پسندی اسے کسی کا سپاہی نہیں بننے دیتی۔ اس کا انتہا کا فخر اسے مال جمع کرنے سے روکے رکھتا ہے۔ اس کی ہمت اسے وحشت کی حد تک لے جاتی ہے۔ لیکن وہ ایک فطری جمہوریت پسند انسان ہے جو ہر طبقے کی عزت کرتا ہے، اور مہمان نوازی کی تو کیا ہی بات ہے، چاہے خود کتنا ہی بھوکا کیوں نہ ہو، اس جیسا ہوسٹ اور کوئی نہیں۔ دا کروشل پوائنٹ از، ان کی مہمان نوازی صرف دولت یا وسائل کی محتاج نہیں ہے۔ ایک بھوکا اور غریب پٹھان بھی کسی بادشاہ کو دعوت دے سکتا ہے۔ وہ کہے گا، میرے آگے رکھی ہوئی اس مکئی کی سخت روٹی کو مت دیکھو، بلکہ میری آنکھوں میں چھپے جذبے اور خلوص کو دیکھو۔ یہی وہ سچی روح ہے جو انہیں دنیا میں منفرد بناتی ہے۔ ان باتوں کے بعد ذہن میں یہ سوال اٹھنا لازمی ہے، ایک ایسی قوم جس کے سینے میں فاختہ جیسا نرم اور معصوم دل دھڑکتا ہو، اسے باز کی سخت اور خونخوار زندگی کیوں چننی پڑتی ہے؟ یہ سوال دراصل اس ماحول کے المیے کی طرف اشارہ کرتا ہے جس نے اس قوم کو اتنا سخت بننے پر مجبور کر دیا۔ اور اس المیے کا بہترین جواب ہمیں غنی خان کے ان آخری الفاظ میں ملتا ہے۔ وہ لکھتے ہیں، فختہ کی آنکھیں یقیناً بہت خوبصورت ہوتی ہیں، لیکن فضاؤں پر راج باز ہی کرتا ہے۔ اس لیے اپنی ان فختہ جیسی نرم آنکھوں کو چھپا لو اور اپنے پنجے مضبوط کر لو۔ یہ جملہ اس پورے تجزیے کا سب سے طاقتور حصہ ہے جو زندگی کی سخت حقیقت کو بیان کرتا ہے۔ تو آخر میں بات یہ ہے کہ پٹھان صرف اپنی بقا اور حفاظت کے لیے باز بن گیا، لیکن کبھی کبھی ٹھنڈی راتوں میں آگ کے آلاؤں کے پاس وہ باز اپنی دنیا کی سختیاں بھول جاتا ہے اور کسی پختہ کی طرح گنگنانے لگتا ہے۔ یہ ان کے اندر چھپے مسلسل انسانیت کی علامت ہے۔ اور سچی بات بتاؤں، یہ بات ہمیں سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ ہم میں سے بھی کتنے ہی ایسے لوگ ہیں جو اس دنیا میں باز کا روپ دھار کر چلتے ہیں، جبکہ ہمارا اندر کا انسان صرف پیار اور سکون چاہتا ہے۔ آج کے اس ایکسپلینر کو یہیں ختم کرتے ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ سفر اور یہ تجزیہ دلچسپ لگا ہوگا۔